लोन का टेंशन और मजलिस में आए तो मौलाना का टेंशन। तो मजलिस टेंशन देने का इख्तियार करने का नाम नहीं। हमारे अब्बा कोई करोड़ों के मदरसा नहीं छोड़ते गए जो मसाले करना शुरू कर। मैं मेहनत से कमाता हूँ, मेरा भाई भी मेहनत से कमाता है। याद ऐसा नहीं करना ताकि शख्सियत को बनाया जाए। आप खुद सोचिए क्या हमारे लिए मजलिस उसी दिन के लिए थी कि पहले जो है हम दूसरे मजहब को जवाब देते थे और लाखों लोग शिया बन जाते थे मजलिस में। हजारों लोग, बहुत से लोग गांव का गांव शिया हो जाता था मजलिस में। क्यों? हम उनके मसाइल बयान करते थे, उनके अकीदे बयान करते थे, अपनी फिक़्ह बयान करते थे। वो कलमी होकर आते थे, दौड़ जरा नीचे आया, दरगाह वाले टारगेट होने लगे, दौड़ जरा नीचे आ गया तो और एक कोई ऑर्गेनाइजेशन में टारगेट होने लगे। होते होते हम इतना गिर गए हैं, अब बोलवी टारगेट हो गया। क्या हम याद मिल जाना चाहिए पुलिस का? मैं आपसे कह रहा हूं, इतने शिया मौजूद है, खुदा पालने वाले मिंबर पे मेरा वो दिन आखिरी हो जब मैं किसी शख्सियत दुनिया के हर के दिन मजलिस पढ़ूं। पालने वाले मुझे मौत दे देना अगर मैं किसी को जवाब देने के लिए जवाब बैठ के ये मिंबर इस्तेमाल करूं। मेरी नस्ल में औलाद न देना अगर इस नियत से औलाद पैदा होना है तो मजलिस हुसैन में हम अपनी इज्जत बढ़ाने के लिए पढ़ने लगे। बराए सलामती सैयद मोहम्मद तूसी जंगीपुरी बावाज़े बुलंद नारे सलवात। क्या इसी दिन के लिए हमको सैयदा ने तोहफा दिया था? क्या इसी दिन के लिए पूछा था कि बाबा मेरे दाद में रोएगा कौन? का बेटा एक कौम पैदा करेगा अल्लाह जिसके नौजवान तुम्हारे नौजवान पे रोएंगे, जिसके बच्चे तुम्हारे बच्चे पे रोएंगे, जिसके बूढ़े तुम्हारे बूढ़ों पे रोएंगे। क्या इसी दिन के लिए था? देखिए दुश्मन की साजिश है। वो ये नहीं चाहता। वो हमें हमेशा एक बात कहता हूँ कि जाओ वो उसूली हो गया, वो आबादी हो गया, वो बुलंद हो गया। प्लीज कल की अगली मस्जिद के प्रोग्राम से पढ़वा लीजिएगा कि वर्ल्ड में मीडिया एक एक वर्ड कैसे चुनता है एक एक मजहब को तबाह करने के लिए। एक वर्ड से, एक लफ्ज से पूरी मजहब बदल देता है। क्या हुआ? जरा सा फदाइल पढ़ना शुरू किया तो उसी हिसाब तो अखबारी है। अब मैं कह दूं जिसने कहा उस पर लाना नहीं, मैंने वो गजा नहीं खाई है शिया शिया का नाम है, मैंने वो गजा नहीं खाई है जो कहेगी मुसलमान भी नहीं है। नो प्लीज, क्या चलेगा? इसलिए के लिए हमको रखा बाबा वो नौजवान रहेंगे मेरे दाल पे कहा का बेटा उसका नौजवान उसके बच्चे ऐसा होंगे बीवी ने कहा मजलिस में जाओ। वही मजलिस में सैयदा जब आती होगी हमारी बीवी तो ये देखती होगी कि जाकिर ये क्या कर रहा है, क्या मैंने बीवी इसी दिन के लिए मांगा था? क्या अपनी इज्जत के लिए बजाय पढ़े, अपनी शख्सियत दिखाने के लिए मजलिस पढ़ो जहां पे आना आ जाए बड़ी बेहूदियत न करिएगा। मजलिस बड़ी बारीक नाजुक और नस्लों की पहचान। हमें ये वो बच्चे आता है जहाँ पे गैर मुसलमान भी आता था तो आंसू बहा गया और ताजिया रखते थे गाँव में। यूपी में साउथ में नहीं आता थे लेकिन हिंदू भी ताजिया रखते हैं। इसके सत्य में है क्या इनको नमाज के जरिए ताजिया सिखाया गया है या अदाकारी के जरिए? कौन इनकार करता है नमाज से? कोई नहीं इनकार करता नमाज से। ये अदाकारी बड़ी कितनी कीमती चीज है जानते हैं आप कौन है? अजादार कौन है? आपने सोचा है कभी क्या अजादार की अहमियत क्या है? मैं बुजुर्गों से नहीं कहता ये बात नहीं कि सोचा होगा, लेकिन नौजवानों से आप सोचिए कि किसी ने क्या कहा कि बाबा जब मेरा लाल मैदान करबला में कत्ल कर दिया जाएगा, जब मेरी और बेटियों की सर से चादरें छीन दी जाएंगी, है ना, तो क्या कहा? तो बेदर्दी से कत्ल किया जाएगा। तो सीधा क्या बाबा उसको आप होंगे, है ना? पूछा इसको इतराज नहीं है कि नहीं पढ़ो किताब में नहीं है क्या? बाबा ये बताइए कि आप होंगे? कहा नहीं। कहा बाबा हसन होंगे? तस्वीर कहा नहीं। कहा नहीं होंगे? कहा मैं होंगी? कहा नहीं। कहा ना अभी तक देखिए पूछ रही है, हदीसें पूछ रही है, वजह नहीं बताइए क्यों पूछ रही है। आपके बाबा में लाल होएगा
روئے گا کون؟ تو آپ یہ سوچیے آپ اس کی نیابت میں آزادی کر رہے ہیں، اس کی نیابت میں کام کر رہے ہیں. میں ایک قوم پیدا ہوگی یہ آزاد کربلا سے ہو یہ آنسو بہت قیمتی ہے. ایک آیت اللہ کی وصیت میں لکھا ہے، آیت اللہ شاہ الدین نوشی جن سے استخارہ اپنا آیت اللہ کو نہیں دکھاتے تھے، ان کی وصیتوں میں لکھا بیٹا وہ رومال جس سے میں روتا تھا انہیں کا جو کر وہ دو رومال رکھتے تھے. میں نے دیکھا دو رومال رکھتے. تو لوگوں نے پوچھا کیوں دو رومال رکھتے؟ کہا نہیں جانتے یہ آنسو سیدہ کی رومال میں جاتے ہیں، یہ اللہ رونے کے لیے نام پوچھنے کے لیے مسائل سننے گا دیر زیادہ کرو. مسائل سننے کی طاقت ہے. کہا میرا وہ کرتا دفن کرنا میرے ساتھ جو میں مجلس میں لے کے پہن کے جاتا تھا، اور میرے امامے کو امامے کا ایک حصہ زمین سے باندھنا، دوسرا میرے جنازے سے زبان دینا، تب تمہارا جنازہ. ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤں. کیا میں اعتراض کے جوابات دینے کا آدمی ممبر نہیں، کیونکہ ممبر جو ہے وہ شخصیتوں کے لیے نہیں ہے، ممبر علی کے بجائے اور مسائل کے بجائے کے لیے. کہا کیا ہے ہماری سب سے بڑی زیارت کی کتاب ہے کامل الزیارات، پورے ڈیٹیلز ہیں اس میں، مکمل کامل الزیارات. اس میں پیج نمبر 67 یا 68 پیج نمبر 20 ہے، پیج میں دیجیے گا. وہ حدیث کس کی ہے بچوں رونے والوں؟ یہ سید محمد طوسی کی طرف سے تحفہ دے رہا ہوں رونے والوں. سنا ہوگا تو دعا دیجیے گا، نہیں سنا ہوگا تو ہمارے شب میں یاد کر کے دعا دیجیے گا. کیا جملہ نا امام حسین اسلام مولا کے پاس آئے. کہا بابا میں اپنی طرف سے پڑھوں یہ جملہ، میں وہ ہوں جو اسلام بچاؤں گا؟ کہا ہاں. کہا میں وہ ہوں جو جنگ کروں گا؟ کہا ہاں. کہا میں وہ ہوں جو 3 دن پیاسا رہے گا؟ کہا ہاں. اب یہ کامل الزیارات یہ جملہ کامل الزیارات یہ میرا کامل الزیارات کا یہ جملہ میرے تھے، یہ کامل الزیارات کا جملہ ہے. اب بابا میرے عزاداروں کے آنسو کی اہمیت بتائیے. سب سے بڑی کتاب. اے بچوں اے رونے والوں سنو کیا ہے یہ آنسو، بہت اہمیت سنی ہوگی. دعا دیجیے گا مجھے، میری اولاد کو، میرے خاندان کو، تاکہ محبت اہل بیت زندہ رہے آپ کے ساتھ. کیا دعا کر سنیے جملہ. کا بابا مولا علی نے گودی میں لیا. مولا علی کی حدیث امام حسین پوچھ رہے ہیں شہداء کا بڑا سردار. کا بابا میرے عزاداروں کے آنسوؤں کی اہمیت کیا ہے؟ مجھے معلوم ہے الہ آباد بعد میں جا کے سوچ کے ڈسکس کر سکتے کیا ہے کامل الزیارات. جملہ سنو پہلے پوچھو. اب بابا میرے عزاداروں کے آنسوؤں کی قیمت کیا ہے؟ مسائل کرنا بھی پڑھوں تیری جملہ کافی کیا مولانا کی ضرورت ہے. میں نے بیٹا مجھے خود ہی سمجھ آئی تھی ہمارے ساتھ ہی سمجھ آئی تھی بیٹا تمہارے عزادار کے ہر آنسو کا قطرہ حسین ہے. کیا بڑا ہے یہ کامل الزیارات کا جملہ ہے جو پڑھ لے امام حسین پوچھے مولانا سے حدیث مطلب تمہارے عزادار کے مومن کے آنکھوں پہ آنسو کا ہر قطرہ حسین ہے. مجھے سمجھ میں نہیں آیا مگر ایک چیز میں نے کتاب کے نیچے لکھی کہ شاید سیدہ نے پھر کہا ہو کہ اگر میرے عزادار کے آنکھوں کے آنسو کا مومن کے آنسو کا ہر قطرہ حسین اگر ہے تو اے علی فاطمہ آج کے بعد اس کو زمین پہ گرنے نہیں دے گی. کون حسین؟ مسائل سب دیر تک نہیں پڑھتا میں. آیت اللہ بشیر نجفی کہتے ہیں ان کا جملہ سنیے. جب حسین تو یہ لکھا ہے کہ امام حسین جب سبوں سے چور ہو گئے کیونکہ جنہوں نے کہا ہے بہن کو ماتم کرنے جانے والی ہے ماتم کرے حسین بھائی کو بڑے شان سے ماتم کرے اور پہلی مجلس کہاں کرے گی یزید کے دربار. اس لیے مجلس جہاں بھی ہو رہی ہو چلے جائے گی پاکستان کی نہ ہو جائے گی.